बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, पाकिस्तान से बहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। अगले 48 घंटे पाकिस्तान के लिए, ईरान के लिए इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गए हैं। ईरान पर किसी भी वक्त एटमी हमला हो सकता है और ये जो हालात हैं पाकिस्तान, ईरान और सऊदी अरब के, ये इस पूरे खित्ते को आग लगा सकते हैं। होता कुछ यूं है कि आज ईरान हस्ब ज़ाब्ता तौर पर सऊदी अरब पर हमला करता है और ये जो मिसाइल हैं, ये ड्रोन्स हैं, ये जी जा गिरते हैं। सऊदी अरब की एक पेट्रोकेमिकल प्लांट है, वहां पर धुआं उठता है, आग लगती है और इसको विटनेस करते हैं इंटरनेशनल मीडिया भी, लोकल मीडिया भी, ईरान का पासदारान इनकलाब भी और उनकी सरकारी न्यूज एजेंसी भी। इस वकूए के बाद हालात खित्ते के यकदम बदल जाते हैं। पाकिस्तान में जो फौजी हमारी कोर कमांडर है, उसका 274 एक इकट्ठ होता है जिसको कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस कहते हैं। उसमें इस मसले को टेकअप किया जाता है और ये कॉन्फ्रेंस दरअसल इसी के वकूए के इर्द गिर्द ही घूमती है। जब इसकी स्टेटमेंट ISPR देता है, वो कहते हैं जी कि हम सऊदी अरब पर इस हमले की मजम्मत करते हैं और ये हमला अमन की कोशिशों को सबूताज खत्म करने की एक कोशिश है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है और कोर कमांडर्स मीटिंग का होना, कॉन्फ्रेंस का होना, एलामिया जारी होना, ये कोई मामूली जो है ना खबर नहीं है। अब अल्लाह खैर करे पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान के हालात हमारे सामने हैं। राय आमा, मुसलमानों की हमदर्दियां, सोशल मीडिया और ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात कोई ढके छुपे नहीं है। सऊदी अरब के साथ भी ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी तरह ये जंग रुक जाए और अभी तक पाकिस्तान ने इस जंग में एक न्यूट्रल और पॉजिटिव रोल प्ले किया है, जितनी आप मुखालफत कर लें। लेकिन अभी ट्रंप ने धमकी दी है जो मोस्ट अलार्मिंग है। उसने कहा है कि आज रात को एक तहजीब सफाए हस्ती से मिट जाएगी। सीधा सीधा मतलब यह है कि ट्रंप आज रात को ईरानियों पर एटम बम के जरिए से हमला कर सकता है। अब यह जो धमकी है, इस टाइम पूरी दुनिया में वो फ्लैश हो रही है और इसके अलावा कोई खबर ना बनती है, ना दुनिया डिस्कस कर रही है। तो पहले आप देखिए एक और खबर जो अमेरिकन मीडिया दे रहा है, वो हम आपको बताते हैं, जिससे ये खतरा है कि ये होगा, एटम बम का हमला हो सकता है। पहले देखते हैं कि इससे कबल ट्रंप ने कितनी धमकियां दी हैं। 21 मार्च को ये 48 घंटों की धमकी देता है ईरान को कि मेरी बात मान लो, अपनाए हारमूज को खोल दो, वगरना मैं तुम्हें पत्थर के जमाने में धकेल दूंगा, फेंक दूंगा। 48 घंटों बाद 23 मार्च को ये हमले 5 दिन के लिए मौखर करने का ऐलान कर देता है। दुनिया सुकून का सांस लेती है कि चलो ये जंग रुक जाएगी, कारोबार चल पड़ते हैं। फिर 27 मार्च को जी ये मजीद अच्छा एक बयान देता है कि अगले 10 दिन तक जो ईरान के जो एटमी प्लांट्स हैं, जहां से बिजली पैदा होती है, गैस पैदा होती है, जो आम लोगों के लिए हैं, उन पर हम हमले नहीं करेंगे। दुनिया मजीद खुश हो जाती है कि चलो इसका दिमाग जो है, इसकी जो फिरकी जो है, वो अपनी जगह पे काम कर रही है। लेकिन 6 अप्रैल को ये नमूदार होता है और कहता है कि मैं ईरान को पत्थर के जमाने में धकेल दूंगा। ये जो धमकी थी, ये धमकी इतनी शदीद और प्रैक्टिकल थी कि हॉटलाइन पर, याद रखिए, किसी भी एक फौज दूसरी फौज को जो पैगाम भेजती है, तो इसमें जो लास्ट कैटेगरी होती है वो हॉटलाइन के जरिए से होती है। और ये हॉटलाइन के जरिए से पैगाम पाकिस्तान को दिया गया, सऊदी अरब को दिया गया और ईरान को भी कन्वे कर दिया गया कि आप लोगों की अब खैर नहीं है।
ہوتا اصل میں یہ ہے کہ ایرانی پے در پے جو امریکن جہاز ہیں ان کو گرانا شروع کر دیتے ہیں، اور امریکن میڈیا کہتا ہے کہ شمالی کوریا اپنے میزائل بذریعہ چین اور رشیا تہران بھیج رہے ہیں، اور یہ تینوں دیش مل کر دنیا سے جو ورلڈ آرڈر ہے امریکہ کا اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں۔ جب یہ خبر چلتی ہے سی این این اور اے بی سی نیوز پر، تو اس پر ایک واویلا مچ جاتا ہے اور ایک انتہائی اعلی سطح کی میٹنگ وائٹ ہاؤس میں طلب کی جاتی ہے۔ اس میٹنگ میں فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اب امریکہ کی سروائیول اس میں ہے کہ وہ ہر حالت میں اس جنگ کو جیتے اور فتح کا اعلان کرتا ہوا وہاں سے نکل آئے۔ بصورت دیگر اس دنیا میں امریکہ کا جو نام ہے، جو دبدبا ہے، یہ مٹ جائے گا۔ یار اس کی پاور تو ہے نا کہ وینزویلا کے صدر کو وہ اغوا کر لیتا ہے، 56 اسلامی ملکوں کو وہ ایک جو جنبش ہے قلم کی اس کے ذریعے سے کنٹرول کر لیتا ہے۔ کوئی دنیا کا ایسا ملک نہیں ہے جو اس کے آگے کھڑا ہو سکے۔ تو وہ جو صدر ہیں، یوکرائن کے صدر کی انسلٹ آپ نے دیکھی نہیں تھی؟ تو ہے نا، یہ جو ٹیکا تھا اب اس کی سروائیول کے لیے وہ بالکل حملہ کر سکتا ہے۔ اب اگر خدا نہ خواستہ یہ حملہ ہو جاتا ہے تو پیچھے بچے گا کیا؟ یہ ہے سب سے بڑی خبر۔ پیچھے کچھ بھی نہیں بچنا، بالکل کچھ نہیں بچنا، اور پاکستان کے لیے اس میں بربادی ہی بربادی ہے۔ ہم پاکستان میں رہتے ہیں، پاکستان ہمارا دیش ہے، ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ایرانیوں پر جنگ مسلط کی گئی ہے۔ پورا پاکستان کی جو عوام ہے، جو رائے عامہ ہے، وہ اس بات پر بالکل متفق ہے کہ اسرائیل اور امریکہ ایک مسلم دیش پر ظلم زیادتی کر رہی ہے۔ دوسری طرف ہمارا معاہدہ ہے سعودی عرب کے ساتھ۔ پاکستان کی اٹ موسٹ ایفرٹس کے باوجود یہ جنگ بندی نہ ہو سکے۔ اب آپ ذرا دیکھیے، پاکستان کا جو فوجی جنرل ہے، کل رائٹرز کہتا ہے کہ انہوں نے 3 ملکوں کے ساتھ مل کر، ترکی، مصر اور پاکستان، پوری کوشش کی کہ کسی طرح یہ جنگ کے شعلے ٹھنڈے پڑ جائیں اور جنگ بندی ہو جائے 45 ڈیز کے لیے، لیکن ایران اس چیز کو تسلیم نہیں کرتا۔ ان کا موقف یہ ہے کہ اگر اس موقع پر وہ اپنی توپوں کو چپ کروا دیتے ہیں تو یہ جو دشمن ہے یہ ری یونائٹ ہو جائے گا اور دوبارہ ایران پر ایسا حملہ کرے گا کہ ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ ہر ملک کو اپنی دفاع کا، اپنے فیصلہ کرنے کا اختیار حاصل ہے، اور یہ جو ایرانی قوم ہے ان کی تو تاریخ ہی جنگ سے ہے۔ دور کیوں جاتے ہیں؟ جنگ خندق، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قربان جاؤں ان پر، ہمارے ماں باپ ان پر قربان۔ جب کفار بہت بڑا لشکر لے کر مدینے کی طرف آتے ہیں تو خبر پہنچتی ہے کہ مسلمان اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو پھر مشورہ ہوتا ہے۔ تو اس مشورے میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں میرا تعلق فارس سے ہے، ایران سے ہے۔ ہمارے ملک میں یہ حکمت عملی ہے کہ جب بھی کوئی بڑا دشمن آتا ہے تو ہم خندق کھود لیتے ہیں، اور پھر اس عمل کو پسند کیا گیا اور مسلمانوں نے وہ جنگ جیتی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایران جس کی تاریخ مسلمانوں 1400 سال کی ہسٹری میں جنگوں سے عبارت ہے، بے شک وہ اس ٹائم کافر تھے، نہیں مانتے تھے، لیکن اس کی تہذیب تو ہے نا۔ اب اس تہذیب کو اگر ایک شخص ایک رات میں مٹانے چلا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ کیا اختیار کرتا ہے رخ یہ منظرنامہ۔
لیکن تو یہ وہ صورتحال ہے، خدا نہ خواستہ اگر سعودی عرب نے حسب ضابطہ طور پر سرکاری انہوں نے ایران پر حملہ کر دیا کہ ہم اعلان جنگ کا اعلان کرتے ہیں، تو پھر پاکستان کے لیے اس جنگ میں نیوٹرل رہنا یہ ناممکنات میں سے ہو جائے گا، اور پھر اس خطے کے جو دیش ہیں وہ ایک ایسی لڑائی میں چلے جائیں گے جس میں گھاٹے کا سودا صرف اور صرف مسلمانوں کا ہوگا۔ ہمارا خطہ دیکھیے، پاکستان دشمنی انڈیا کے ساتھ، خون بہے گا۔ ساتھ پڑا ہے جی افغانستان، دشمنی ہے ہماری، ہم ایک دوسرے کا سر کاٹیں گے۔ ساتھ پڑا ہے جی ایران، حملے شروع ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ پڑا ہے جی سعودی عرب، لاشیں گریں گی۔ اس کے ساتھ ہے یمن، لاشیں گریں گی۔ اب آپ دیکھیے کہ چاروں طرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والے اس کے امتیوں کے گھر ہیں، اور یہ جو جنگ ہے یہ صرف اور صرف جو خون گرائے گی وہ مسلمانوں کا ہی گرائے گی۔ تو پھر اس جنگ سے بچنا یہ مسلمانوں کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ تو کیا ہم اس جنگ کو روک سکتے ہیں؟ بالکل ہم اس جنگ کو روک سکتے ہیں۔ کیسے؟ ایک تو ہے جی دعا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا ہے کہ جب بھی کوئی مشکل ٹائم آئے تو اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کیجیے کہ اے اللہ اس فتنے سے بچا۔ ہم ہر دعا میں اور ہر نماز میں مستقبل میں آنے والے فتنوں سے بچتے ہیں، اور یہ جو جنگ ہے یہ ایک ایسا فتنہ ہے جو کئی مسلمانوں کے گھروں کو اور ملکوں کو اجاڑ کر رکھ دے گی۔ متحدہ عرب امارات پاکستان دشمنی میں دیکھو کتنا آگے چلا گیا ہے۔ تو اب آپ خود سوچئے اگر ہم جنگ میں شامل ہو گئے تو وہ ہمارے ساتھ کیا بیہیو کریں گے؟ کیا کوئی موقع چھوڑیں گے؟ انڈیا ہمارے بغل میں بیٹھا ہے۔ ایک جب ہم سینیریو بناتے ہیں تو بلیو می انسان کا جو دماغ ہے وہ پھٹ جاتا ہے کہ کس کی حمایت کریں، کس کے لیے بد دعا کریں، اور کس کی فتح کی دعا کریں۔ فتح کی دعا کریں گے جی صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے۔ یہ اسرائیل کی بہت بڑی سازش ہے، اور اب مسلمان ملکوں کے ان حکمرانوں کا امتحان ہے کہ وہ اس امتحان میں کیسے پاس ہوتے ہیں۔ نہ نقصان امریکہ کا ہونا ہے، وہ شروع دن سے چاہ رہا ہے کہ مسلم دیش جو ہیں یہ اس میں شامل ہو جائیں۔ اور یاد رکھیے پاکستانیوں، اگر یہ جنگ سعودی عرب اور ایران کی جنگ شروع ہو گئی تو پھر نہیں پتہ لگے گا کہ سر کس کا کٹ رہا ہے اور بازو کس کے کٹ رہے ہیں۔ بالکل ایک ایسا اندولن شروع ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ۔ ہم نماز پڑھی ہے جی، اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا مانگی ہے کہ اے میرے پروردگار مسلمانوں کو ہدایت دے۔ اب جو دنیا ہے یورپین جی، ان کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آ رہا ہے کہ ہم ہر حالت میں اس جو دھمکی ہے ٹرمپ کی اس کو رکوانے کی کوشش کریں گے، ایک آزاد طریقے سے سوچتے ہیں۔ اور آپ کو ایک انتہائی اہم خبر بتاتے ہیں کہ اگر ایران اس ہرموز کو کھول دے تو کیا جنگ بچ جائے گی؟ تو یقیناً ایک امریکن ہے جی، انہوں نے لکھا ہے کہ ہمارے جو پائلٹس وہاں پہ گرے ہیں تو وہاں پر جس کے ہاتھ میں جتنے ویپن تھا وہ ہم پر فائرنگ کر رہا تھا۔ تو اب آپ خود سوچئے کہ ایرانیوں کی زندگی اور موت بنائے ہرموز میں ہے کہ اگر وہ اس کو کھول دیتے ہیں تو دنیا اس جنگ سے لا تعلق ہو جائے گی، اور امریکہ اور ایران آپس میں لڑیں گے اور کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ ایک طاقت میں کہاں پر ہے، دوسرا کہاں پر ہے، ایئر فورس بھی اس کی ہے، لیکن اگر یہ رکا رہتا ہے تو پھر یہ جو دنیا ہے یہ پریشر لیتے ہوئے ان کے درمیان صلح کروا سکتی ہے۔ تو یہ جو پریشر ہے اس کا استعمال کرنا ہوگا۔ اور آخر میں جی کدھر گئی جی اسلامی سربراہی کانفرنس؟
किधर हैं वो इस्लामी ममालिक? क्या इस पूरे के पूरे मुस्लिम उम्मा में कोई एक लीडर भी ऐसा नहीं है, कोई एक लीडर ऐसा भी नहीं है जो मुसलमानों को इस वक्त इकट्ठा कर सके। और अमेरिका के डर से तमाम के तमाम जो इस्लामी मुल्क हैं वो सहम के बैठे हैं कि एक देहू आया हुआ है। काश इलामा इकबाल की बात ये मान लेते कि एक सजदा जो तुझे गरां गुजरता है, हजार सजदों से दिलाता है निजात। तो ये जो एक अमेरिकन जो सदर के सजदा है उसने बर्बाद कर दिया है। आज मक्का और मदीना इंतहाई परेशानी की आलम में। बिल्कुल हम कह रहे हैं अल्लाह ताला तो अपने घर की हिफाजत करेगा, अबाबील भेजेगा, लेकिन मुसलमानों की मदद के लिए वो कोई अबाबील नहीं भेजेगा। ये अबाबील आप लोग ही हैं जो अपने मुल्क की और अपनी इस जो मुस्लिम उम्मा है इसकी हिफाजत कर सकते हैं। हमारे पास तो अल्फाज नहीं है, हम तो खबरें पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन दिल उस टाइम दुखता है जब पाकिस्तान में आज देखते हैं कि यार आपको पता है कि जंग होने वाली, और खुदा के बंदो आपस में तो सुलह कर लो। ये जो आपस में मुस्लिम पाकिस्तान में एक आग लगी है तहरीक इंसाफ की, इमरान खान के साथ ना इंसाफी की, ये जो पॉलिटिकली अनरेस्ट है, तो क्या हम इस चीज को इस मौके पर हम डील नहीं कर सकते? मुलाकात करवा देते, केस लग जाते, केसों का हल हो जाता। यार ईरान और अमेरिका को दुनिया कह रही है कि मुलाकात करें और हम खुद पाकिस्तानी इसमें कह रहे हैं कि आप मुलाकात करें, तो उस मुलाकात मुल्कों की करवा रहे हैं, आपस में हम उस पर अमल पैरा नहीं है। तो हदीस शरीफ में आता नहीं है कि हलाकत है उन लोगों के लिए जो अपने लिए कोई और चीज पसंद करते हैं और गैरों के लिए कोई और चीज पसंद करते हैं। जब हम दुनिया के लिए दाना हैं कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग ना हो, इनके दरमियान सुलह हो जाए, को मुआहदा हो जाए, तो यार पाकिस्तान में ये जो पॉलिटिकल अनरेस्ट है, क्या इससे ज्यादा हमने को अपना नुकसान करना है? इस लड़ाई के पीछे हम कितना और नुकसान कर बैठे हैं, लेकिन हम क्या करें। 9 तारीख को जलसा है सुहेल अफरीदी का। आज पूरा दिन जो पंजाब पुलिस है वो पीटीआई के लोगों को पकड़ती रही, वो सारा दिन अदालतों में बैठे रहे। न किसी को मुल्क का पता है, न पेट्रोल है, न बिजली है, न गैस है। मरियम नवाज अपने दौरे पे जा रही है, शहबाज शरीफ अपने दौरे पे जा रहा है, बिलावल को इलेहदा वजीर आजमी की इन्होंने ऑफर कर दी है, वो हमने प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रखा है। लेकिन अचानक से ये खबर सामने आई है तो हमने कहा इसको पहले हम हल कर लेते हैं। तो क्या करें, इन इन सियासतदानों से अगर मुल्क चलाना है तो फिर जनरल साहब अल्लाह ही हाफिज है। तो सबसे बड़ी जिम्मेदारी पाकिस्तान के जनरल आसिम मुनीर पर है। अल्लाह ताला ने उनको एक मौका दिया है, वो कौम को दोबारा इकट्ठा कर सकते हैं। अब देखना यह है कि उनका ये इकट्ठा करना वो बर वक्त होता है या उस वक्त होता है जब हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा। खुदा ना करे, अल्लाह ताला ट्रंप को हिम्मत न दे कि वो कोई ऐसा एडवेंचर ईरानियों के खिलाफ करे। कुछ भी है, मेरे नबी को मानने वाले हैं, हजरत अली को मानने वाले हैं, कलमा गो हैं, हमारे भाई हैं, हमारा दिल धड़कता है। खुदा इनको फतह दे। अपनी दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच।